बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन आज हम बात करेंगे इमरान खान की रिहाई और पीटीआई का लॉलीपॉप और पेट्रोल की तबाहकारियाँ, इस पर बात करेंगे। पाकिस्तानी सियासत में हर रोज़ एक नई हलचल होती है, हर रोज़ एक नया अहम मोड़ होता है। क्या आपको बताएं कि सूरत हाल अजीबोगरीब है। तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया है कि इमरान खान की रिहाई का बोझ जो है वो खुद उठाएंगे, और जबकि दूसरी जानिब पार्टी की अंदरूनी हिकमत अमली पर जो है वो अब तनकीद होना शुरू हो चुकी है। उसके अलावा अवामी रद्द-ए-अमल भी शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ का बड़ा ऐलान है, और मरियम भट्टो ने भी एक नया इंकशाफ किया है। इन सब पर बात करेंगे कि सूरत हाल किस तरफ जा रही है, क्यों ये सवालात उठ रहे हैं, और ये सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि जल्द से वाकई इमरान खान की रिहाई और तहरीक को आगे बढ़ा सकते हैं या नहीं बढ़ा सकते। क्या तहरीक इंसाफ ने क्या इसमें अचीव करना है। तो सबसे पहले कि तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी जनरल हैं सलमान अकरम राजा, उन्होंने कहा हमने फ़ैसला कर लिया है कि इमरान खान की रिहाई के लिए जद्दोजहद का बोझ तहरीक इंसाफ ने ही अपने कंधों पर उठाना है। अचकजई और इत्तेहादियों से बात ज़रूर करेंगे, लेकिन हमारे फ़ैसले अब आपको कोई तब्दील नहीं कर सकता, और हमारा फ़ैसला है कि अब आवाज़ हर सतह पर बुलंद करनी है। तो इमरान खान के हवाले से ये जो इन्होंने फ़ैसला किया है, क्या ये दुरुस्त है। तो बात यह है कि इन्होंने 5 अगस्त को जलसे का ऐलान किया है, जबकि पूरी की पूरी क़यादत वहाँ जलसे में पहुँच जाएगी, और उसके बाद एक लाएअमल देंगे। ये लाएअमल क्या होगा, जबकि 3 साल इमरान खान की कैद को हो गए हैं, और ये अभी तक इसी तरह के मामला कर रहे हैं कि बोल कभी उसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी उसके सर, ये वाला मामला खेल रहे हैं। तो क्या इससे मामला बेहतर होंगे। और दूसरी जानिब जो मरियम भट्टो हैं, उनका बड़ा इंकशाफ है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान को इल्म था कि सेहल अफरीदी ना तजर्बाकार हैं, इसीलिए उन्होंने सेहल अफरीदी की नामजदगी के साथ गवर्नेंस चलाने के लिए तैमूर सलीम झगड़ा को बनाने का साथ लगाने का हुक्म दिया था, लेकिन इन्हीं के अहकामात पर अमल नहीं किया गया। अब पीटीआई की क़यादत का आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें, जो मौजूदा बैठी है। बहुत सारी चीज़ें इसमें अब शामिल कर लें। अब बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो तहरीक इंसाफ की जो बाहर बैठी क़यादत है, उन्होंने इमरान खान के फ़ैसलों को, जिसे कह सकते हैं ना कि रद्दी की टोकरी में फेंकना या जूते की नोक पर रखना, ये लफ्ज़ इस्तेमाल किए जा सकते हैं। सबसे पहले इमरान खान ने कहा स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करें। स्ट्रीट मूवमेंट गई तेल लेने। जुनैद अकबर को कहा आप वो छोड़ें पार्लियामानी कमेटी और आप अपना जो है वो तंजीम साजी करें। उन्होंने कभी कहा ये सब कुछ या तेल लेने। उसके बाद इमरान खान की पहले मुलाकातें होती थी, रिहाई की तहरीक थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता करके इन्होंने बहनों की भी मुलाकातें, सबकी मुलाकातें बंद करवा दी, और इसमें सूलतकार जो है वो पीटीआई की अपनी इस टाइम मौजूदा क़यादत है। इसमें आप जितना हुकूमत को या दूसरों को दोष देते हैं, उसमें पीटीआई की क़यादत भी उसी तरह शामिल है। आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि जब से सेहल अफरीदी आए हैं, कोई एक मूवमेंट जिसे कह सकते हो कि कोई ज़बरदस्त किस्म की चलाई गई हो, कोई उसका प्रेशर बना हो, तो वो ऐसा नज़र ही नहीं आ रहा। बल्कि पीटीआई की क़यादत ने तो हस्बे मामूल अवाम को लॉलीपॉप दिया है। 5 अगस्त को पेशावर में जलसे का ऐलान कर दिया, जिसकी अब जो है हुकूमत मुकम्मल हिमायत करेगी। उसकी वजह है कि जलसे से हुकूमत को क्या फ़र्क पड़ता है, और वहाँ पर ये एक जो है ना वो टूटा फूटा ऐलान करेंगे, वो सब अपने घरों को चले जाएंगे, और ये रैलियाँ जो कह रहे हैं पूरे मुल्क में निकालेंगे, ये नज़र नहीं आ रहा। सिस्टम यही चाहता है कि सूबे के अंदर जलसा खेल कर मज़ीद वक्त गुजारें, जैसे 3 साल गुजार दिए हैं। तो जो सूरत हाल है वो यही है। अवामी राय में जलसा करना है तो पंजाब में करें या पिंडी इस्लामाबाद में होना चाहिए था। सेहल अफरीदी आते ना जलसे की इजाज़त मिलती, आप सड़कों पर जिस तरह आपने शुरू में किया, पंजाब आए, सिंध गए, आप जाते, उसका मोमेंटम एक अलहदा बनना था, उसका प्रेशर एक अलहदा बनना है। लेकिन सेहल अफरीदी बहुत अच्छे बच्चों की तरह अपनी वजारत आला जो है उसका टाइम पूरा करना चाह रहे हैं, जो उनका अमल बता रहा है। और मैं ये आपको बता दूं कि ये सेहल अफरीदी के पास अब जो 5 अगस्त वाला चांस है, ये आखिरी चांस है। इसके बाद सेहल अफरीदी पर
کوئی رعایت نہیں ہوگی پی ٹی آئی کی طرف سے۔ یہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں، جو سوشل میڈیا پر بیٹھے ہیں، جو کی بورڈ واریر ہیں، وہ اس ٹائم توپوں کا رخ جو ہے وہ سیدھا کر کے بیٹھے ہیں۔ اب کی باری سب کی باری آئے گی اور پھر یہ کہیں گے جی موروثی سیاست ہو گئی، جی جناب بہنوں نے ٹیک اوور کر لیا، تو پھر تو بھائی بہنوں کا تو بنتا ہے ٹیک اوور کرنا، انہوں نے اپنی بھائی کی رہائی کے لیے سب کچھ کرنا ہے۔ آپ دیکھیں نا، اگر یہ پنجاب پنڈی میں اگر یہ آتے تو کیا ہوتا؟ اگر یہ اس کا اعلان کرتے، وہاں گرفتاریوں کا ڈر ہے، تو عمران خان کا آپ کو وہاں پر گرفتاریوں کا ہی ڈر ہے نا، ان کو اور تو کچھ نہیں ہے۔ تو عمران خان کا تو واضح پیغام ہے اس پر کہ یا تو ہٹ جاؤ یا ڈٹ جاؤ۔ تو عمران خان نے تو یہ سارا کچھ آپ کے سامنے کلیئر کٹ کیا ہے، اور جتنی فل ٹاسیں ان کو ملی، انہوں نے نہ عوام کے لیے کچھ کیا، نہ انہوں نے اپنا اس کے ساتھ کیا، اپنے لیڈر کے ساتھ وفا کی۔ عوام کے ساتھ دیکھ لیں، مہنگائی کا طوفان ہے، پی ٹی آئی اس پر بھی کوئی اپوزیشن نہیں کر سکی، بلکہ وہ بلاول جو ہے وہ آ کر اپوزیشن کر رہا ہے، جو حکومت کا حصہ ہے، ادھر سے بھی کھاپے کھا رہا ہے، ادھر سے بھی قوم کو بیوقوف بنا رہا ہے، اور یہ اچھے بچوں کی طرح بیٹھ کر لالی پاپ چوس رہے ہیں اقتدار کا۔ یہی ایک سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ ان کا بن گیا ہے۔ آپ یہیں سے اندازہ کریں نا کہ جنہیں اب صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں کہ پیٹرولیم کی قیمتیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہے، کہاں سے کہاں چلی گئی ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ پیٹرولیم کی قیمتیں ہر روز کی بنیاد پر بڑھ رہی ہیں۔ پچھلے 4 دن میں حکومت نے ڈیزل کی تقریباً 50 روپے کے قریب سے زیادہ مہنگا کیا ہے۔ پی ٹی آئی نے کیا ایک بھی پریس کانفرنس کی ہے؟ کوئی تفریق ہوئی ہے انہیں؟ پھر کہتے ہیں عوام نہیں ہمیں اچھا سمجھتی، لوگ ہم پر چڑھ دوڑتے ہیں۔ وہ بھائی لوگ چڑھ دوڑیں نہ تو کیا کریں؟ عوام کو پتہ ہے آپ چھابی والے کھلونے ہیں، عوام کو پتہ ہے جیسے آپ کو اچھوں بچوں کی طرح کہنا ہے ویسے آپ نے چلنا ہے، اور لے اور اردلی ہے تو عوام ان کے ساتھ کیوں نکلے گی؟ یہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عوام ان کو جان چکی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں کہ اسی طرح ہی آپ نہ تو محمود خان اچکزئی جو اپوزیشن لیڈر ہیں ان کو بری الذمہ قرار دے سکتے ہیں، نہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو آپ بری الذمہ قرار دے سکتے ہیں، ایک سینٹ میں اپوزیشن لیڈر ہیں، ایک قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہیں۔ مہنگائی کے طوفان پر مکمل خاموشی، کیا ان دونوں لوگوں نے اعتکاف کیا ہوا ہے؟ جیسے پی ٹی آئی لیڈرشپ مجرم ہے، اسی طرح یہ اپوزیشن میں بیٹھ کر اقتدار کے حوالے سے یہ بھی اتنے ہی بڑے مجرم ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جنہیں 147 روپے والا پٹرول جو ہے وہ بڑا مہنگا لگتا تھا، ڈیزل مہنگا لگتا تھا، آج 375 روپے 6 پیسے کا ہو گیا ہے۔ وہ سیاستدان، وہ صحافی، وہ عوام کے ہمدرد، وہ ملکی ہمدرد، وہ معیشت دان، وہ دفاعی تجزیہ نگار، وہ سیاسی تجزیہ نگار، وہ کالم نگار، اداریہ نگار، جن کی نیندیں حرام ہو گئی تھی، جن کو بیٹھنا مشکل ہو گیا تھا، چمونے لڑ رہے تھے، جو بھاگ پر مائک لے کر باہر نکلتے تھے، آج کہاں ہیں وہ؟ وفات پا گئے ہیں؟ کیا ان کا سارا کچھ چھین لیا گیا ہے؟ کیا ان کے پاس اب سب کچھ آ گیا ہے؟ یہ ساری چیزیں ہیں جن کے دل خون کے آنسو ہوتا تھا، اب وہ سارے کہاں مر کھپ گئے ہیں۔ ان کو بھی اب سامنے آنا چاہیے کہ بے شرموں نکلو، اس وقت تو تمہیں 147 کا مہنگا لگتا تھا، اب آپ کے سامنے ہے قیمتیں کہاں ہیں، اور روزانہ کی بنیادوں پر بڑھ رہی ہیں، اور اس میں پورا مافیا ملوث ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ کہتے ہیں پاکستان اڑان بھر رہا ہے، ہم ایک جانب اڑان بھرنے کی بجائے ہماری صورتحال یہ ہے کہ اب ہم امریکہ سے بھی $10 ارب کی درخواست کر چکے ہیں، اس سے پہلے سعودی عرب سے درخواست کر چکے ہیں، اس سے پہلے یہ بھی خبریں چل رہی ہیں کہ چائنا بھی اپنے پیسے مانگ رہا ہے۔ تو انہوں نے کیا ہے؟ انہوں نے بس یہی کیا ہے جو شہباز شریف نے کہا تھا، ڈانگ دو آپ کو پھرے گی، اور وہ ڈانگ پھیرتے چلے جا رہے ہیں۔ غریب آدمی جو ہے وہ مدہوش ہو گیا ہے، وہ رل گیا ہے، لیکن نہ تحریک انصاف کے کان پر جوں رینگ رہی ہے، نہ دونوں اپوزیشن لیڈر رہنماؤں کے کان پر جوں رینگ رہی ہے، اور اب صورتحال وہ ایک ہی ہے کہ عوام از خود نکلے، ورنہ یقین کریں جس طرح یہ چل رہے ہیں آگے ایسے تباہی نظر آ رہی ہے، جو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ کس لیول پر اس ٹائم تباہی چلی گئی ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔